पंजाब में तब्दीली की तैयारियां, काफिले के 6 अरकान बगावत पर रजामंद। चौधरी सालिक हुसैन ने चौधरी शुजात का पैगाम नवाज शरीफ तक पहुंचा दिया। लंदन में नून लीग की कायद और वफाकी वजीर की अहम मुलाकात। इमरान खान की जानिब से असम्बलियों के तहलील के ऐलान और मुल्क की सियासी सूरत हाल पर गौर। हुसैन नवाज भी मुलाकात में मौजूद। पुरानी कुछ बातें भी हुई थी और कुछ आजकल जो चल रहे हैं मामला उस पर भी और आगे के भी कोई डिस्कशन। परवेज राइस साहब जो आपके फैमिली भी हैं, तो दोबारा इस तरफ उनका रुख हो रहा है, हालात उस साइड कशीदा है। नीयत जो होती है हर चीज़ में वो बड़ा मैटर करती है। अगर तो आपकी नीयत ही साफ ना हो तो फिर उसका असरात तो होते हैं। सीएम पंजाब साहब का भी बयान आया कि मार्च तक तो असेंबलियाँ इधर ही हैं और शायद इलेक्शनों से भी आगे चली जाएं, तो उससे तो ये लगता है कि किसी का इरादा नहीं है असेंबली तोड़ना। एक दूसरे से मुताल्लिक पीटीआई और परवेज इलाही की नीयत ठीक नहीं। वज़ीर आला पंजाब के बयानात से नहीं लगता कि वो असेंबली तोड़ेंगे। मोनिस इलाही ने हुकूमत में जाने से पहले चौधरी शुजात को एतमाद में नहीं लिया था। वो अब भी चाहें तो राबता कर सकते हैं। नवाज शरीफ से अगली मुलाकात पाकिस्तान में होने की ख्वाहिश का इजहार किया। लीगी कायद ने कोई टाइम फ्रेम नहीं दिया। चौधरी सालिक हुसैन की गुफ्तगू। इमरान खान को इतना सोचना चाहिए, यानी खुद उसके ऊपर इतने इल्जामात हैं, सबूत आ गए हैं। सिर्फ इल्जामात नहीं है, सबूत आ गए हैं। बच्चे बच्चे के मुंह में वो सबूत आ गए हैं। अभी जो आप सुन रहे हैं जो तोशा खाना के हवाले से बिलियंट्री है, उसके बाद ये जो इन्होंने अल कादर ट्रस्ट है उसकी तफासील जब सामने आएंगी और आ रही हैं, जो आ भी चुकी हैं, मजीद आएंगी, लोगों के रोंगटे खड़े होंगे, रोंगटे। इमरान खान और शहजाद अकबर ने झूठे इल्जामात लगाए, उसके लिए आज यहाँ का जो सबसे बड़ा अखबार है डेली मेल, उसने आज माफी कि हमारी खबर झूठी थी और हमें कोई सबूत नहीं मिल सका। ये एक न एक दिन और जल्द ही इंशाल्लाह वो दिन आएगा, ये अपने मंतकी को पहुंचेंगे। इमरान खान पर सिर्फ इल्जामात नहीं, इनकी करप्शन साबित शुदा है। तोशा खाना चोरी के किस्से बच्चे बच्चे की जुबान पर हैं। बिलियन ट्री और दीगर मंसूबों की तफसीलात सामने आई तो रोंगटे खड़े हो जाएंगे। पीटीआई चेयरमैन ने शहजाद अकबर के ईमा पर शहबाज शरीफ पर झूठे इल्जामात लगाए। डेली मेल की मुआफ़ी से बड़ा और क्या सबूत हो सकता है? ये जल्द अपने मंतकी अंजाम को पहुंच जाएंगे। नवाज शरीफ की लंदन में दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। काफिले का कोई भी रुकन पंजाब में इन हाउस तब्दीली का हिस्सा नहीं बनेगा। हमने अपना बंदोबस्त कर रखा है। एक एमपीए से राब्ते में है। अनकरीब नून लीगी मेंबरान अपनी पार्टी छोड़ देंगे। इमरान खान जिस दिन कहेंगे असेंबली टूट जाएगी। चौधरी मोनिस इलाही की दुनिया न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। परवेज इलाही चाहते हैं हुकूमत कुछ और चले, लेकिन उन्होंने कोई शर्त नहीं रखी। दिसंबर में ही असम्बलियां तहलील करने का फैसला किया है। अमल दरामद के 48 घंटे बाद निगरान हुकूमत आ जाएगी। गुज़श्ता 7 माह के दौरान मुल्क का बेड़ा गर्क हो गया। इम्पोर्टेड हुक्मरानों की तमाम तर तवज्जो केस माफ कराने पर मरकूज है। इमरान खान का इंटरव्यू। गैर मशरूत मुज़ाकरात के लिए पीडीएम की लीडरशिप जो है वो तैयार है। आरफ अलवी साहब जो है वो बीच में एक किरदार अदा करने की कोशिश कर रहे हैं। इस ड्रामे को छोड़ो, असेंबली तोड़ के अगर इलेक्शन तुम चाहते हो तो तोड़ो असेंबली, हम इलेक्शन के लिए जो है वो तैयार हैं। ये पिछले 7 माह से हुकूमत को ब्लैकमेल कर रहे हैं। मकसद सिर्फ ये है कि मुल्क को सियासी तौर पे अदम इस्तेहकाम का शिकार रखा जाए। जब हमारे खिलाफ झूठे केसेस बनाए गए तो वो केस क्यों नहीं ख़त्म होने चाहिए? वो केस ख़त्म होने चाहिए, और वो केस जो है अगर ख़त्म हो रहे हैं तो वो ऐन इंसाफ हो रहा है।
PDM قیادت عمران خان سے غیر مشروط مذاکرات کے لیے تیار. صدر مملکت بات چیت میں کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. PTI چیئرمین ڈرامہ چھوڑیں, اسمبلیاں توڑیں, پنجاب میں اکثریت حاصل کریں گے. رانا ثناءاللہ کا پھر چیلنج. وفاقی وزیر داخلہ کا تحریک انصاف پر حکومت کو بلیک میل کرنے کا الزام. رانا ثناءاللہ منشیات کیس میں بری. پروزیکیوشن نے 2 گواہوں نے حق میں بیان دے دیا. ہمارے سامنے کوئی برآمدگی نہیں ہوئی. انسپیکٹر احسان اعظم اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر امتیاز چیمہ کا عدالت میں موقف. مقدمے کے دیگر ملزموں کو بھی بری کر دیا گیا. 6 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری. حق اور سچ کی فتح ہوئی. آج انتقامی کارروائی کرنے والوں کے لیے یوم عبرت ہے. وفاقی وزیر داخلہ عدالتی فیصلے پر خوش. اسمگلنگ کیس میں رانا ثناءاللہ کی بریت مقام شکر. مقدمہ سیاسی انتقام کی بدترین مثال تھا. سابق حکومت نے مخالفین کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کیا. وزیر اعظم شہباز شریف کا معاملے کا بہادری سے مقابلہ کرنے پر وفاقی وزیر داخلہ کو خراج تحسین. یہ تصویر میں ڈیوڈ روز صاحب جنہوں نے ڈیلی میل میں یہ سٹوری چھاپی تھی عمران خان صاحب کے کہنے پہ, اور شہزاد اکبر صاحب اس کے کوارڈینیٹر تھے. انہوں نے ڈیوڈ روز کو پاکستان بلایا تھا اور پاکستان بلا کر انہوں نے یہ تمام منصوبہ بنایا تھا. PTI سیاسی جماعت نہیں, پروپیگنڈا گروپ ہے. عمران خان کے پاس فساد, بہتان, الزام تراشی اور سازشوں کے سوا کچھ بھی نہیں. 4 سال ان کا تمام تر فوکس مخالفین کے خلاف جھوٹے مقدمات قائم کرنے پر رہا. ڈیلی میل کے صحافی کو پاکستان بلا کر منصوبہ بنایا گیا. نون لیگی قیادت پر ایک بھی الزام ثابت نہ ہو سکا. مریم اورنگزیب کی میڈیا ٹاک. معاشی سمت درست ہے, پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا. غیر سنجیدہ بیان بازی ملکی ساکھ کے لیے انتہائی خطرناک. اپوزیشن کرپشن کے فرضی قصے سنا کر پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاری کے راستے بند کر رہی ہے. وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی تنقید. سلیمان شہباز کی وطن واپسی کل شیڈیول. سعودی عرب سے آنے والی پرواز اسلام آباد میں لینڈ کرے گی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزیر اعظم کے صاحبزادے کو سرنڈر کرنے تک گرفتار نہ کرنے کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. شریف خاندان پاکستان میں کرپشن اور فراڈ کا موجد ہے. نواز شریف اور ان کے حواریوں نے ملک کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا, پھر عدالتوں سے جھوٹ بول کر باہر فرار ہو گئے. شہباز شریف کے خلاف شہزاد اکبر کے بنائے کیس پر تو کارروائی ہو ہی نہیں رہی. نون لیگی قائد کی گفتگو پر فواد چودھری کا رد عمل. NRO2 کے نتیجے میں نہ صرف شہباز شریف کے, حمزہ کے, آصف علی زرداری کے کیسز ختم ہوئے, بلکہ اب سلیمان شہباز جو کہ مفرور تھے, جو اشتہاری تھے, وہ بھی ملک کے اندر جو ہے وہ اب واپس آ رہے ہیں. اور ان کو واپس آنے سے پہلے قبل از وقت گرفتاری کی ضمانتیں مل جاتی ہیں, حفاظتی ضمانتیں مل جاتی ہیں. کاف لیگ جو ہے وہ ہماری اتحادی ہے اور پرویز الہی صاحب نے سارا اختیار اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کے حوالے سے عمران خان صاحب کو دے رکھا ہے. سلیمان شہباز کی واپسی NRO2 کا نتیجہ. اسمبلیوں کی تحلیل کا معاملہ دسمبر سے آگے نہیں جائے گا. کاف لیگ ہماری اتحادی جماعت ہے. پرویز الہی نے فیصلے کا اختیار عمران خان کو دے دیا. 75% عوام ملک میں عام انتخابات کے خواہشمند. امپورٹڈ حکمران تحریک انصاف سے خوفزدہ ہیں. فاروق حبیب کی میڈیا ٹاک. عام انتخابات کے لیے حکومت پر دباؤ بڑھانے کی کوششیں. تحریک انصاف کی الیکشن کراؤ, ملک بچاؤ مہم جاری. لاہور میں صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کی قیادت میں ریلی, کارکنوں کی بھرپور شرکت. فیصل آباد اور خوشاب میں بھی PTI کی ریلیاں. پنجاب میں بلدیاتی حلقہ بندیاں 16 دسمبر سے 6 جنوری تک ہوں گی. ابتدائی اعتراضات 9 سے 23 جنوری تک دائر کیے جا سکیں گے. حتمی فہرست 12 فروری کو جاری ہوگی. صوبے میں مقامی نمائندوں کا انتخاب اپریل کے آخری ہفتے ہوگا. الیکشن کمیشن نے شیڈیول جاری کر دیا.
9 अरब रुपए की लागत से बच्चों की पहली मेडिकल यूनिवर्सिटी के कयाम का ऐलान। जदीद तरीन रेडियो थेरेपी सेंटर भी बनाया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब ने चाइल्ड हेल्थ साइंसेस मंसूबे का संगे बुनियाद रख दिया। अवाम को सेहत की सहूलतों की फराहमी अव्वलीन तरजीह। इमरान खान के विजन के मुताबिक कई शहरों में मदर एंड चाइल्ड केयर अस्पताल बन रहे हैं। चौधरी परवेज इलाही का तकरीब से खिताब। यास्मीन राशिद की खिदमात को खिराज तहसीन। हाफिज हुसैन अहमद की JUI फे में वापसी। साबिक सेनेटर की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात। 2 साल कबल पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी पर सीनियर रहनुमा की रुकनियत खत्म कर दी गई थी। वज़ीर आला सिंध का जहाज कई दिन से तकनीकी खराबी के बायस नाकाबिल इस्तेमाल। आजम ज़बाती की गिरफ्तारी के लिए तैयारा भेजने की बातें बेबुनियाद हैं। तहरीक इंसाफ ने झूठ बोलने की रिवायत पर करार रखी। फवाद चौधरी अपना दावा साबित करें या माफी मांगे, शर्जील मेमन का मुतालबा। आर्मी चीफ का 2 रोज़ा दौरा बलोचिस्तान। सिपा सलार की कोर हेडक्वार्टर्स कोयटा आमद। यादगार शोहदा पर हाजिरी, फातह खानी भी की। जनरल आसिफ मुनीर का कमान एंड स्टाफ कॉलेज और स्कूल ऑफ इन्फेंट्री एंड टैक्सेस का भी दौरा। अफसरों और जवानों से मुलाकात। दूसरे रोज आर्मी चीफ की तुरबत आमद। 1971 की जंग के दौरान बहादुरी की लासवाल दास्तान रकम करके दुश्मन को भारी नुकसान पहुंचाने वाले सवार मोहम्मद हुसैन निशान हैदर का आज यौम शहादत। शकरगढ़ सेक्टर में बतौर ट्रक ड्राइवर किरदार फरामोश। शहीद के मज़ार पर दुआया तकरीब। आर्मी चीफ की जानिब से फूलों की चादर भी चढ़ाई गई। इस्लामी ताउन तंजीम के सेक्रेटरी जनरल का दौरा पाकिस्तान। हुसैन इब्राहिम की दफ्तर खारिजा आमद। बिलावल भुट्टो से मुलाकात में मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कश्मीर समेत मुख्तलिफ मामलात पर मिलकर चलने का इरादा।